अस्सलाम वालेकुम। देखो सोचो के साथ सादिया कमाल और अब्दुल रज़ाक चिश्ती हाज़िर खिदमत हैं। लॉकडाउन बहुत नरम हो चुका है। हुकूमत ने जहां ऐसे शोबे खोल दिए हैं जिनमें आवाम को काबू करना बहुत मुश्किल है, वहां ऐसी सरगर्मी पर भी पाबंदी लगा दी गई है जहां पर तरबियत याफ्ता अमला इंतहाई नज़्म ज़ब्त और ज़िम्मेदारी के साथ अपने फ़राइज़ सर अंजाम दे सकता है। जी, हमारी मुराद इससे शोबे तालीम है। हुकूमत ने तालीमी बोर्ड के तहत होने वाले तमाम इम्तहानात मनसूख कर दिए हैं। अब 9वीं से 12वीं जमात तक के तलबा और तालबात को बग़ैर इम्तहानात अगली क्लास और शोबों में दाखिले दे दिए जाएंगे। नाज़रीन, ये बात अहम है कि बोर्ड के 9वीं, 10वीं, 11वीं और 12वीं के इम्तहान को बुनियाद बनाकर मेडिकल, इंजीनियरिंग और बाकी शोबाजात में दाखिला का फ़ैसला किया जाता है। यहाँ मुकाबला होता है और इन 4 इम्तहानात के नताइज और एंट्री टेस्ट के बाद मेरिट बनता है। इन 4 सालों में कई स्टूडेंट अपनी कारकर्दगी को बढ़ाते हैं और दूसरों पर सबकत ले जाते हैं, और कुछ ऐसे हैं जो पीछे भी रह जाते हैं। हुकूमत के इस फैसले से जो स्टूडेंट अपनी पुरानी कारकर्दगी को बढ़ाना चाहते हैं और बढ़ा भी लेते हैं, उनके लिए इंतहाई मायूसी पैदा हो गई है और कुछ सवालात ने जन्म लिया है। मसलन, क्या वो तलबा और तालबात जिनके फ़र्स्ट ईयर में कोई मज़ामीन रहते हैं, उनके लिए कोई रास्ता निकाला जाएगा? इसी तरह से दूसरा सवाल, क्या ऐसे तलबा और तालबात को यूनिवर्सिटीज़ दाखिला देंगी? और इसी तरह से अगला सवाल है कि बहुत से तलबा ऐसे भी होंगे जो शायद किसी वजह से 11वीं या 9वीं जमात में अच्छे नंबर लेने में कामयाब ना हुए हों, यानी उनका वो हालात और वाक़यात ऐसे हों कि वो नंबर अच्छे ना ले सके हों, मगर वो इस साल अच्छे नंबर लेकर अपनी उस कमी को पूरी करने का इरादा रखते हों। तो क्या उनके लिए कोई रास्ता निकाला जाएगा? ये तमाम सवालात मीडिया पर इस वक्त इन पर बहस जारी है और तलबा, असातिज़ा और वालिदैन इससे नाइंसाफ़ी करार दे रहे हैं। आइए इन पर आज हम बात करते हैं। चिश्ती साहब, आप इस पे ये जो मुख्तलिफ़ सवालात भी उठाए गए हैं और उसके अलावा मेन जो बाकी शोबे खोल दिए गए हैं, तो क्या तालीम का शोबा जो है, क्या वो काम कर सकता है? हालांकि देखा जाए यूथ हमारी ठीक है, जो हम कहते हैं फ़र्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में आ जाती है, लेकिन जो बच्चे हैं वो वल्नरेबल हैं सबसे ज़्यादा इस वक्त। ये भी फ़ैसला कि लॉकडाउन को नरम कर दिया गया, चाहे माशी वजूहात थी, कुछ भी थी, जो प्रेशर था, लेकिन उसको मैं भी ज़ाती तौर पे समझती हूँ कि इस लॉकडाउन को नरम करना किसी तौर भी ठीक नहीं था। देखें, बात यह है कि लॉकडाउन को नरम करना तो मजबूरी थी। उसके अंदर जो है मुआशी मुल्क के लिए भी और अफराद के लिए भी मुआशी मसाइल पैदा हो रहे थे, और ये अप्रोच बिल्कुल दुरुस्त थी कि लोगों को कोरोना से भी बचाना है और भूख से मरने से भी बचाना है। लेकिन अभी हम जिस फेज़ में है, इसमें अभी केसेस और ज़्यादा बढ़ने हैं पाकिस्तान में, और मई के एंड में ये लाखों की तादाद में खुदा ना खास्ता ये जाना है। अब हम आते हैं कि ये जो बहस जारी है, हुकूमत के इस फैसले पर तनकीद हो रही है, बड़ी सख्त तनकीद हो रही है और मुतालबात किए जा रहे हैं। मेरी नज़र में ये तनकीद भी बिल्कुल जायज़ है और ये मुतालबात भी जायज़ हैं। ठीक है, अब देखें ना, अगर तो आपका मकसद ये है कि आपने लोगों को कोरोना से बचाना है जी, और मईशत भी चलानी है, अब आपने ऐसे तमाम शोबे खोल दिए हैं कि जिनके अंदर, जैसे आपने बताया कि लोगों को काबू करना बड़ा मुश्किल होता है। जब नीम लॉकडाउन चल रहा था, जब ये मैं उसको नीम लॉकडाउन कहूँगा, जो पिछले 1.5-2 माह चला है, कुछ माहिरीन उसे कागजी लॉकडाउन भी कह रहे हैं। कागजी लॉकडाउन ही आप कहें, उसके अंदर हमने एहतियात का लेवल देख लिया। अभी जो आज लॉकडाउन ओपन हो गया है, इसके दौरान भी हम अगले 1-2 दिनों में लोगों को दिखाएंगे इंशाल्लाह कि हम कितनी ज़िम्मेदारी का सबूत दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं। अच्छा, अब देखें ना, बाज़ारों में इधर उधर, ज़ाहिर है हुकूमत के लिए ये मुमकिन तो नहीं है कि वो हर एक बंदे पे फ़ौजी और पुलिस वाला खड़ा कर दें। ये तो लोगों ने खुद ज़िम्मेदारी दिखानी है, और जो ज़िम्मेदारी वो पहले दिखा रहे हैं वो तो बड़ी मायूस कन है। नाम नेहाद लॉकडाउन है देखा जाए तो। लेकिन उस लॉकडाउन के दौरान भी और अभी जो ये जिसको कहा जा रहा है स्मार्ट लॉकडाउन जी, इसके दौरान भी मैं समझता हूँ कि पहले भी कुछ लोग थे जहाँ पे यानी कि अच्छे इदारे थे,
اور اچھے تعلیم یافتہ لوگ تھے یا شعور رکھنے والے لوگ، بہت سارے تو تعلیم یافتہ بھی شعور نہیں یا رکھتے، ان کے ذمہ دار سربراہ تھے، ذمہ دارانہ رویہ رکھنے والے، وہاں پہ اس چیز کو، پروٹوکولز کو جو ہے SOPs کو ملحوظ رکھا گیا۔ اچھا، ان لوگوں نے یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ یہ سمجھیں کہ ہم نے حکومت یا ماہرین کی بات مانی ہے، بلکہ وہ خود اویئر ہیں، سیلف اویئر ہیں، لیکن تعلیمی شعبے کا بتائیں نا کہ تعلیمی شعبے میں جو سوالات ہیں، تعلیمی شعبے میں جو ہے، تعلیمی شعبے کو یہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ سب سے زیادہ معتبر اور ذمہ دار شعبہ ہے، جی اور ہونا بھی چاہیے۔ اگر کسی ملک کے اساتذہ اور طلباء ہی ذمہ دار نہیں ہیں، یعنی کہ تعلیمی اداروں میں ہی لوگ اور مدارس میں ہی لوگ پڑھے لکھے ہوتے ہیں نا، جی اگر مدارس اور تعلیمی اداروں میں ہی لوگ ذمہ داری نہیں بلکہ ان کی اس وقت وہ تربیت ہو رہی ہوتی ہے جو کہ آگے چل کر وہ ہو رہا ہے۔ اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت تعلیمی شعبے میں 2-3 قسم کے نقصان، یہ جو ہے سوالات بالکل جائز ہیں کہ بھئی وہ طلباء و طالبات، ان کا کیا قصور ہوگا جو کسی بھی وجہ سے پچھلے سال جو ہے اپنی کارکردگی ان کی اچھی نہیں رہی تھی۔ ایسا بھی ہوتا ہے تو پھر بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے سعدیہ کہ لوگ اپنے جو ہیں پیپر خود چھوڑ دیتے ہیں جان بوجھ کر کہ ہم آگے ضمنی امتحان پھر اٹیمپٹ کریں گے، ڈویژن امپروو کریں گے یا میرٹ کو وہ کریں گے، تو اس طرح بھی ہوتا ہے۔ سر دو چیزیں ہیں، تو اس کا انہوں نے طریقہ کار نہیں بتایا ابھی تک۔ اچھا نہیں، دو چیزیں، ایک تو یہ ہے کہ اسکول آپ کے خیال میں جو تعلیمی شعبہ ہے وہ کھول دینا چاہیے پہلے اس کا، بالکل کھولنا چاہیے۔ اچھا آپ کہتے ہیں کہ کھول دینا چاہیے، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ جو اس وقت بھی جو سمارٹ لاک ڈاؤن ہے حکومت کو وہ بھی نہیں کرنا چاہیے تھا۔ کئی ایسے ممالک ہیں جنہوں نے 2 ماہ پورا لاک ڈاؤن سخت رکھا، اور جب کیسز کم ہوئے انہوں نے پھر کھولا ہے، اور یہاں پہ ابھی کیسز انکریز ہونا شروع ہوئے ہیں اور یہ کھول دیا گیا ہے، میں یہ سمجھتی ہوں۔ اچھا اب یہ جو مختلف نوجوان بچے ہیں نا وہ بازاروں میں پھر رہے ہیں، جی بالکل پھر رہے ہیں، گھروں میں نوجوان بچے ہیں جی بالکل، انہیں کو بھیجا جاتا ہے دودھ لینے، دہی لینے، سبزیاں لینے، انہیں کو بزرگ حضرات بھیجتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا اب جو ہے 2 نقصان ہو رہے ہیں، ایک تو والدین بچوں کی فیسیں دے رہے ہیں باقاعدگی کے ساتھ اسکولوں کو، اسکولوں والے لے رہے ہیں، اسکولوں والے نے تو لینا ہے نا، ان کی بلڈنگ ہے، ان کی بجلی کا بل ہے، ان کی ٹیچرز کی تنخواہیں ہیں، وہ ایک تو لے رہے ہیں، یا تو حکومت ان فیسوں کو بھی پرائیویٹ اسکولوں کو خود ادا کرتی، والدین اس پہ کچھ پرسنٹیج ہے جو رعایت دی گئی ہے، 20% دی گئی ہے، لیکن اس کے اندر بھی بڑی ان پرائیویٹ اسکولز والوں نے معذرت کے ساتھ بڑی ہیرا پھیریاں کی ہیں کہ اگر آپ کو ایک طرف 20% فیس چھوڑی گئی ہے تو دوسری طرف جو ہے نا وہ ہوم ورک کسی نہ کسی مد میں نکال لیا جاتا ہے، کسی مد میں یا ہوم ورک کی وہ چھوٹی سی کتابچہ بنا کے اور اس کے مد میں کہا جی 1000 روپے دے دیں، یعنی وہ 20-25 روپے کا کتابچہ بنایا اور کہا 1000 روپے دے دیں، وہ چلیں وہ ایک دوسری ان کا ہے۔ لیکن میں اس لیے کہتا ہوں کہ اس کو کھول دینا چاہیے کہ ماشاءاللہ 9ویں سے لے کر 12ویں تک یا یونیورسٹی کے اندر بالغ بچے ہوتے ہیں، نوجوان بچے ہوتے ہیں، سمجھدار، آپ کہتی ہیں کالج کو کھول دینا چاہیے، بچے ہوتے ہیں، اور کالج کو کھول دینا چاہیے، میں کہتا ہوں کہ سکول نہیں، ہائی اسکول سے لے کر، اچھا ہائی اسکول، ہائی درجے سے لے کر 9ویں کلاس سے اور یونیورسٹیز تک کھول دیں، اور جو مڈل کے شعبے ہیں اگر بہت ضروری ہے تو مڈل کے شعبے میں، کیونکہ مڈل اور پرائمری میں بچے کچھ تک ناسمجھ بھی ہوتے ہیں، کم عمر بھی ہوتے ہیں، ان کو ابھی نہ کھولیں، بے شک نہ کھولیں، لیکن 9ویں سے لے کر سر جب اوور آل دیکھا جائے ہماری پوری حکومت اور پوری انتظامیہ فیلئر ہے کہ وہ اس طرح سے ناکام ہو چکے ہیں، تو کیا ایک اسکول کی انتظامیہ اس حد تک ہو سکتی ہے کہ وہ ایک بچہ جو گھر جائے گا، گھر کے جو 10 سے 12 افراد ہیں، 8 ہیں، 5 ہیں، وہ تو سب کے لیے وہ بیماری لے کے جائے گا؟ اب 2 طرفہ ہو جائے گا، ایک تو دیکھیں والدین جو ہیں ان کی ذمہ داری ہے، ابھی ماشاءاللہ میں یہ سمجھتا ہوں جہاں تک میرا مشاہدہ ان دنوں میں بھی ہمارے جو اسکول کالجز یونیورسٹیز میں جانے والے بچے تھے انہوں نے اپنے گھروں کے اندر بھی بہت احتیاط کی ہے، انہوں نے معاشرے کو سرو کرنے میں بھی بڑا کردار ادا کیا ہے، بہت چیزیں سیکھی ہیں ان دنوں میں، بہت ساری چیزیں سیکھی ہیں، انہوں نے جو ہے مدد بھی کی ہے لوگوں کی، اپنا بچاؤ بھی کیا ہے۔ اب مجھے سمجھتے ہیں کہ اب یونیورسٹی میں یا کالجز میں یا ہائی سکولز میں اساتذہ اس اہل ہیں الحمدللہ ہمارے، اور وہاں پہ سٹاف بھی ہوتا ہے، وہاں پہ اساتذہ جو ہے بچوں کو کلاس رومز میں فاصلوں پہ بٹھانے کی اہلیت بھی رکھتے ہیں، اور بچے بھی سمجھتے ہیں فاصلے کی اہمیت کو،
फासला बरकरार रखा जा सकता है। नहीं सर, ये मैं नहीं समझती कि इसको जो है वो किसी तौर भी सकता है कि जो बच्चे आसान, अब इसमें एक मसला पैदा होता है कि बच्चों ने ज़ाहिर है ट्रांसपोर्टेशन इस्तेमाल करनी है स्कूलों में जाने के लिए। सर ये किसी तौर पे भी इस तरह से ठीक नहीं है। आप चाहे मैं ये समझता हूँ कि जो भी सहूलतें हों या जिस किस्म की भी आप बताएं कि असातिज़ा और तलबा और तलबात सेंसिटाइज्ड हों। आप अगर इस उम्मीद पर बाज़ारों में आपको ताजरों ने कह दिया, ठेकेदारों ने कह दिया, ताजिर तो खुद नहीं बैठता ना, वो तो मुलाजिम से काम लेता है, उसे क्या लगे उसकी ज़िंदगी से। आपने ठेकेदारों की बात मान ली, ताजरों की बात मान ली, वो भी नहीं माननी चाहिए थी। हम जो है ना जनाब पाबंदी करेंगे, हालांकि ना वो पहले कर रहे थे ना आप कर रहे हैं। आप कहती हैं ना, आप अपने असातिज़ा पर अगर एतमाद नहीं कर सकते, असातिज़ा पर ही अगर कौम एतमाद नहीं कर सकती, हुकूमत एतमाद नहीं कर सकती, बात असातिज़ा पे एतमाद की कहाँ से आ गया? असातिज़ा इस बात की श्योरिटी दे सकती हैं कि किसी को कोरोना नहीं होगा। मैं ये समझता हूँ कि हमारे तालीमी असातिज़ा जो हैं वो इस चीज़ को अपने अपने तालीमी इदारों में मुमकिन बना सकते हैं। वो सोशल डिस्टेंसिंग को भी मुमकिन बना सकते हैं, वो बच्चों की हिफाजत को भी मुमकिन बना सकते हैं। सर फिर तो आप ये भी कहेंगे अभी रेलवे भी नहीं खुली और उसके SOPs भी कुछ आ रहे थे, वो भी खुल जानी चाहिए। नहीं, रेलवे का मसला और है, ट्रांसपोर्ट का मसला और है, ठीक है ना, और ये भी खुल जाएंगी। अच्छा ये बताएं, चले ठीक है, बता दूं, वो मुझे पता है कि जिस तरह की ये कौम है और जिस तरह ये प्रेशर डालती है और बात करती है और जिस तरह हमारी हुकूमत है, लेकिन उसके जो इंतजामात हैं वो देखें तो वो इस तरह से हौसला अफजा नहीं है। इसके दो पहलू हैं। एक तो ये है कि ये जो कहा गया है कि जी आगे हम बगैर इम्तिहान के भेज देंगे, और हाँ ये चीज तशवीशनाक है कि इस पे क्या लाएअमल होना चाहिए। ये अब एंट्री टेस्ट कैसे होगा, किस हिसाब पे होगा, इन चीज़ों की वजाहत ज़रूरी है। दूसरा मैं समझता हूँ देखिए इस पे ये जो है ये जो फैसला है, इस पे मेरा नुक्ता नज़र ये है कि आप उस वक्त जिस स्टूडेंट ने पेपर अटेम्प्ट किया है उस वक्त उसके हालात वाक़यात या मेहनत किस तरह से थी, आप उस बेस पे उसको अगली क्लास में प्रमोट नहीं कर सकते। खोल दे, लेकिन हम ये कहते हैं मैं खोलने के अलावा की बात कर रही हूँ, बात जो है ना, ये जो सवालात हैं मुख्तलिफ खोल दिया जाए और बच्चों को मौका दिया जाए, उन पर बच्चों पर और असातिज़ा पर और वालिदैन पर एतमाद किया जाए। बड़ा नुकसान हो रहा है हमारा। सर वालिदैन, मैं नहीं समझती कि माँ होने के नाते कोई भी खातून ये चाहेगी कि उसका बच्चा जो है वो इस वक्त स्कूल में जाए। इस वक्त अगर हम जो आप कह रहे हैं ना मिडिल से कम के तो बिल्कुल भी अफोर्ड नहीं कर सकते, नहीं जाने चाहिए। हाँ, लेकिन जो मिडिल से पहले हाई स्कूल और कॉलेज वाले जाएंगे तो इसकी क्या श्योरिटी है वो कोरोना घर लेके ना आए और घर में जो और छोटे बच्चे हों वल्नरेबल तो उन पे भी उसका इम्पैक्ट ना पड़े। से नहीं लेके आएंगे, बिल्कुल तो अभी जाएंगे ये शॉपिंग करने, तो उसका मतलब ये तो नहीं है ना अभी जूते खरीदने जाएंगे लोग। मैं तो जाती तौर पे उसके भी खिलाफ हूँ कि आप वो जो कपड़े पहने और वो जो मेकअप और हार सिंगार करें उससे बेहतर है आपके वक्त इस वक्त इंसानी जान, इंसानी जिंदगी बहुत अहम है। लेकिन मैं ये समझता हूँ इंसानी जिंदगी अहम है, लेकिन क्या जब बाजारों में जाएंगे हम बिल्कुल तो होगा, वहाँ से हमारे बच्चे नहीं लेके आएंगे। फिर अभी भी जा रहे हैं, अभी ये कहाँ से आ रहा है जो अब केसेस रोज की बुनियाद पे निकल रहे हैं। जब आप ये तमाम शोबे खोल रहे हैं तो इस शोबे को भी खोल दें, बच्चों का तालीमी नुकसान ना करें। ये बच्चों पे जुल्म होगा इस तरह से खोलना। इस वक्त जो है वो मैं ये समझती हूँ कि ये तो जुल्म होगा बच्चों पे खोलना। ठीक है, आपकी राय अपनी जगह पे है, एहतराम के लायक। ये बताएं, अच्छा इन सवालात पे आ जाएं। मैं ये समझता हूँ सर इन सवालात पे आ जाएं चिश्ती साहब। मैं समझता हूँ कि बाकी तमाम शोबों के लिए इन्होंने बड़ी मुशावरतें की। देखिए हमारी उलमा से इन्होंने मुशावरत की ऐवान सदर में बुला के 20 SOPs 20 निकात थे। बात सुने ना, ऐवान सदर में बुला के उलमा से मुशावरत तो अभी चल के किसी मस्जिद में देख लें उन SOPs पे अमल हो रहा है कि नहीं हो रहा। सुन लेना, बात तो सुन लें। इन्होंने उलमा से की मुशावरत, इन्होंने ठेकेदारों से की मुशावरत, इन्होंने ताजरों को बुलाया वज़ीर आज़म हाउस में की मुशावरत, लेकिन क्या हमारे असातिज़ा और हमारा तालीम का शोबा इतना बेवकार हो गया है कि आप उनसे मुशावरत किए बगैर, हाँ उनसे मुशावरत जरूर की जाए, मुशावरत किए बगैर ये जो सवालात उठ रहे हैं उनको प्रमोट किया जा रहा है। हाँ ये नहीं होना चाहिए। तवक्को नहीं थी इमरान खान साहब की हुकूमत से और तमाम सूबाई हुकूमत और हमारे जो वजीर तालीम है वो भी समझ बूझ रखते हैं, उनको भी मैं ये समझता हूँ कि इसके ऊपर फौरी तौर पर
ایک پوری یونیفارم پالیسی سر بننی دیکھیں چاہیے، اور اس کے لیے سر دو چیزیں ہیں، اساتذہ کے نمائندوں اور نامور ماہرین تعلیم جتنے بھی ہیں اس ملک میں چیدہ ان کو بلایا جائے. یہ ایسوسیشنز ہیں، پرائیویٹ سکولز کے ایسوسیشنز بنی ہوئی ہیں، ایجوکیشنل ایسوسیشنز بنی ہوئی ہیں، ان کے کو بھی بلائیں، سرکاری اساتذہ کی تنظیموں کو بھی بلائیں، اساتذہ کو بلائیں، ماہرین کو اس بلائیں. بات پہ دیکھیں اور اس کے بعد یہ پالیسی اگر اعلان ہوتا تو پھر شاید اس پر یہ نہ سوالات اٹھتے اور نہ جو ہے حکومت کو تنقید کا سامنا کرنا پڑتا. اب اس وقت اس کو تعلیم دشمنی بھی کہا جا رہا ہے، حکومت کے اس اقدام کو نا انصافی بھی کہا جا رہا ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے، ایک خیال یہ بھی ہے کہ دیکھیں یہ جو بڑے لوگ ہیں ان کے بچے تو ایسے تعلیمی اداروں میں پڑھتے ہیں، پہلی بات ہے خیر سے ملک میں تو پڑھتے ہی نہیں وہ، یا اگر ملک میں بھی پڑھ رہے ہیں تو اب کون سا ایسا ہے، اب تو پوری دنیا میں یہ وبا ہے نا، وہ پھر چاہے لندن پڑھے چاہے امریکہ پڑھے، ایسے تعلیمی اداروں میں پڑھ رہے ہیں کہ جن کے پاس آن لائن کی سہولت ہے پڑھانے کی لوگوں کو. اب مسئلہ تو غریب کے بچے کا ہے کہ جو ویسے تو حکومت نے بھی آن لائن پروگرام شروع کیا ہے جو اتنا فائدہ مند نہیں نظر آ رہا، جو فیس بھی دے رہا ہے لیکن اس کو کسی بھی ذریعے سے تعلیمی عمل نہیں مل رہا، کوچنگ نہیں مل رہی، وہ گھروں میں بیٹھے بچے بیکار ہو رہے ہیں، والدین کے لیے پریشانی کا سبب بن رہے ہیں. تو اس لیے حکومت کو دیکھیں ابھی 1.5-2 ماہ ہو گئے ہیں، اس کے اندر اگر حکومت چاہتی تو اس کے اوپر یا صوبائی حکومتیں ہماری چاہتی تو کوئی ایسا لائحہ عمل بنا سکتی تھی. وہ اس لیے نہیں بنا سکی کہ انہوں نے اساتذہ سے تو ابھی تک رابطہ ہی نہیں کیا، ماہرین تعلیم سے رابطہ ہی نہیں کیا، ان سے مشاورت ہی نہیں کی. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے، میں یہ نہیں چاہتا کہ جی ہمارے بچوں کو ایکسپوئر دے دو کرونا سے مرنے کے لیے، خدا نخواستہ یا کرونا یہ تو کوئی بھی ہم یہ نہیں چاہتے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جب آپ ٹھیکیداروں سے، دکانداروں سے، صحیح ہے، ٹھیک ہے آپ کی بات. اچھا 2 باتیں ہیں، بالکل اس شعبے کو کیوں نہیں کر سکتے؟ ٹھیک ہے 2 باتیں ہیں یہاں پر. ایک تو یہ ہے کہ چشتی صاحب نے اپنی رائے دی کہ ہمیں ہائی لیول پر اور جو کالجز ہیں ادھر اسکول کھول دینے چاہیے، جبکہ میں یہ سمجھتی ہوں کہ ہمیں یہ لاک ڈاؤن بالکل بھی ختم نہیں کر دینا چاہیے تھا. چاہے لوگ اس وقت کہہ رہے ہیں کہ ہم بہت ہی افلاس اور غربت برداشت کر رہے ہیں، کوئی ایسا میکنزم تیار کیا جاتا جو آپ کی ٹائیگر فورس نکلی تھی دینے کے لیے امداد اور احساس پروگرام کی نسبت آپ دے رہے تھے، تو اسی کو ہی آگے اس کو انشور کیا جاتا اور لوگوں تک خوراک کا جو دینے کا عمل ہے اس کو یقینی بنایا جاتا، اور یہ بالکل بھی نہ کیا جاتا. یہ بے وقوفی تھی. اب تعلیمی نظام جو ہے تعلیمی فیصلوں جو ہے نا اس طرح کے فیصلوں سے اپنے لیے ایسے ہی گڑھے کھودے ہیں. جی بالکل ٹھیک آپ کہہ رہے ہیں. تو اب یہ ہے کہ اسکول جو ہیں وہ بالکل بھی نہیں کھلنے چاہیے اس وقت، کیونکہ انسانی جان بہت زیادہ قیمتی ہے. کیونکہ ہم اگر زندہ ہوں گے تو ہم پڑھ بھی لیں گے، کما بھی لیں گے، زندگی میں سب کچھ کر لیں گے. زندگی نہیں ہوگی تو ہم کچھ بھی نہیں کر سکیں گے. اور اس وقت کرونا کیسز کی تعداد بہت بڑھتی جا رہی ہے. ہاں یہ بہت ہے کہ جو سوالات اٹھائے گئے ہیں یہ کبھی بھی حوصلہ مند اقدام نہیں ہو سکتا جس طرح سے فرسٹ ایئر سے لے کے 4th ایئر تک کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو پروموٹ کر دیا گیا اگلی کلاسوں میں. اس سے آپ یہ دیکھیں کہ وہ نوجوان جو کہ باصلاحیت اور قابلیت رکھتے ہیں، جو ہمارے ملک کا مستقبل ہیں، اگر اسٹوڈنٹس کلاس میں ہی ایک دوسرے کے ساتھ جب ان کا ایک کمپٹیشن ہوتا ہے تو 1-2 نمبروں سے بھی میرٹ پہ رہ جانے سے ان کی زندگیاں کس حد تک متاثر ہوتی ہیں، ان کا پورا کہنا چاہیے کہ پوری زندگی جو ہے وہ داؤ پہ لگ جاتی ہے. تو خدا را اس چیز کو خود سوچنے کی ضرورت ہے. اساتذہ، والدین، یہ بات واقعی چشتی صاحب کی ٹھیک ہے، قابل عمل ہے کہ حکومت کو اس وقت چاہیے تھا کہ وہ ان سب کو، یہ سٹیک ہولڈرز ہیں اس وقت، ان کو بیٹھ کے مشاورت کے ساتھ جو ہے یہ جو پروموٹ کرنے کی بات کی گئی کرنی چاہیے تھی. یہ بالکل بھی نہیں. اور میرے خیال میں اس کو کسی طور پہ بھی کوئی بھی انسان جو سمجھ بوجھ رکھتا ہوگا وہ اس کو قبول نہیں کرے گا، اس کو ریجیکٹ کر دیا جائے گا. اسی کے ساتھ ہی دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان. اللہ